उसके गुण का वक्त जब आता है तो वो मुझसे होने लगते हैं जो तुम कभी सोच कर रद्द कर दिया करते थे कि ये होना नामुमकिन है। दुआएं मुकद्दर तक को हरा देती हैं। मुझसे उनके लिए होते हैं जो सब्र करते हैं। बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। दुनिया की नजर से देखोगे तो मुमकिन भी नामुमकिन लगेगा। तुम अपनी चाहतों को अल्लाह की नजर से क्यों नहीं देखते? बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। वो तुम्हें पुरसुकून नींद से पहले जगाता है, फिर मौजों से तुम्हारी मनपसंद चीज तक तुम्हें ले आता है। हजारों ख्यालात में से तुम्हारी अकल का मौजों की आस पे रुक जाना बेवजह तो नहीं। कुरान गवाह है मौजों का, तुम क्यों अल्लाह से मायूस हुए बैठे हो? आजमाइश जब बर्दाश्त से ज्यादा हो जाती है और आसपास के लोग ये कहने लगते हैं क्यों मांग रहे हो, ये तो तुम्हारे नसीब में नहीं है। ये वही वक्त होता है जब अल्लाह तुम्हारा यकीन देखता है और तुम्हारे लिए अपनी मदद भेजता है। यकीन से आगे जाकर मांगो, लोगों की बातों को ठुकरा कर मांगो, फिर देखो कहां कहां से अल्लाह तुम्हारे लिए वसीले बनाता है और जो नामुमकिन लगता है वो भी अल्लाह मुमकिन कर दिखाता है। इंसान सोचता है कि वो नबी थे जिनके लिए मौजज़े हुए, मैं तो आम इंसान हूं। और अल्लाह कहता है उनका भी रब मैं था, तुम्हारा रब भी मैं हूं और मैं तो सबके लिए एक जैसा हूं। जब हमारा तवक्कल इतना मजबूत हो जाए कि जिसके आगे हमने हाथ फैलाए हैं वो कभी कोई दुआ रद्द नहीं करता, तब होते हैं मौजज़े। तुम बस अपने मौजों का इंतजार करो। जहां से मौजे आने हैं तुम्हारे लिए, वहां तक तुम्हारी छठी हिस्स भी नहीं जा सकती। अल्लाह को मोहब्बत है तुमसे, इसलिए वो तुम्हें आजमा रहा है। तुम्हारे नसीब में मौजे हैं, तभी वो तड़प बढ़ा कर तुम्हें खुद तक ला रहा है। वो कुन कहता है और मौजज़े हो जाते हैं। वो कुन कहता है और तकलीफें नेमतों में बदल जाती है। वो कुन कहता है और तुम्हारे आंसू सुकून में बदल जाते हैं। वो कुन कहता है और टूटे दिल जुड़ जाते हैं। वो कुन कहता है और दरवाजे खुल जाते हैं और रास्ते आसान हो जाते हैं। वो बस कुन कहता है और चीजें हो जाती हैं। अगर तुम मौजज़ात की तलाश में हो तो सुनो, मौजज़े तब होंगे जब तुम अपने रब की कुदरत पर अंधा एतमाद करोगे, जब तुम सब वसवसे निकाल कर ये यकीन रखोगे कि वो रब कोई ना कोई राह निकाल ही देगा, जब तुम खुद को उसकी रजा में मुकम्मल ढाल दोगे, जब तुम उसके आगे सर तस्लीम में खम कर दोगे, जब तुम अपनी ख्वाहिशात से ज्यादा उसके हुक्म को अहमियत दोगे और इस सब के बाद तुम अपने नसीब के मौजज़े देख पाओगे। इसे देर मत कहो, इसे मौजज़े के आने से पहले का वक्त कहो। महसूस करो तो दिन में कितने ही तुम्हारे साथ मौजज़े होते रहते हैं। वो तुम्हें मामूली सी आजमाइश देकर जाने कितनी बड़ी बड़ी तकलीफों से महफूज रख रहा होता है। राहें जुदा हो जाने से मुकद्दर जुदा नहीं होते, और जो इस बात का यकीन रखते हैं अल्लाह उनके लिए ऐसे वसीले बनाता है जो किसी की भी नजर से गुजरे नहीं। हालात समझ से बाहर हो जाए तो मौज से अकल से बाहर के होते हैं। हो सकता है जहां पर उम्मीदें दम तोड़ती हो
اسی راستے پر کن کے معجزے ہونے ہو۔ میرا رب فرماتا ہے نا امید نہ ہونا، معجزے مشکلوں میں ہی ہوتے ہیں۔ صرف دعاؤں سے معجزے نہیں ہوتے، معجزوں کے لیے سر کو بھی جھکانا پڑتا ہے۔ جب دن میں 5 دفعہ اللہ کو منانے جاؤ گے تو نصیب کیسے تم سے روٹ سکتا ہے؟ نماز یقین کو مکمل کر دیتی ہے، اور مکمل یقین رکھنے والوں کے لیے تو اللہ کن فرماتا ہے۔ اللہ تب تم تک معجزے لاتا ہے جب تم سب کچھ ختم ہو جانے کے بعد بھی دعا کرتے ہو، اس یقین کے ساتھ کہ اللہ کی دسترس سے باہر تو کچھ بھی نہیں۔ قبولیت اور معجزوں کے اشارے اللہ یوں بھی دیتا ہے کہ نہ تمہارے دل کو انتظار سے تھکنے دیتا ہے، نہ تمہاری زبان سے دعاؤں کا سلسلہ رکنے دیتا ہے۔ لوگوں نے کہا وہ چیز تمہارے مقدر میں نہیں اور تم نے مان لیا۔ کیا تم نہیں جانتے دعائیں مقدر کے لکھے کو بھی موڑ دیتی ہیں؟ کیا تمہارا ایمان معجزوں پر نہیں ہے؟ جنہیں حالات ناممکن لگ رہے ہو وہ جان لیں کہ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ کیا پتہ تمہاری زندگی میں معجزے بس ایک دعا کے منتظر ہو؟ کیا پتہ کہ اب تمہاری چاہی ہوئی چیز بس ایک قدم کے فاصلے پر ہو؟ اللہ کبھی تمہارا صبر، یہ آنسو اور تکلیف ضائع نہیں کرے گا۔ سنا ہے یقین رکھتے ہو، کیسا یقین کہ جو چاہیے تھا وہ اسی وقت نہ ملا تو مانگ نہیں چھوڑ دیا، یا پھر ایسا یقین کہ یہ کہہ دیا کہ دعاؤں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ یقین یہ تھوڑی ہے کہ جب مانگا ہے تب ہی ملے گا۔ یقین تو یہ ہے کہ دعاؤں کا سلسلہ یہ سوچ کر جاری رکھا جائے کہ جب اللہ چاہے گا تب ملے گا، پھر دیکھنا کن فیکون بھی ہوگا اور ناممکن بھی ممکن بنا دیا جائے گا۔ وہ ناممکن کو ممکن بنانے اور رکاوٹ کو ہی وسیلہ بنانے پر قادر ہے۔ تم اس پر مکمل یقین رکھ کر تو دیکھو۔ معجزے تب ہوتے ہیں جب تم تب بھی دعا مانگنا نہیں چھوڑتے، جب دنیا تم سے کہہ رہی ہوتی ہے کہ یہ تمہارے لیے ممکن نہیں۔ وہ دعا ہی تھی جس نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے سمندروں کو 2 حصوں میں بانٹ دیا۔ وہ دعا ہی تھی جس نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے سلگتی ہوئی آگ کو ٹھنڈا کر دیا۔ وہ دعا ہی تھی جس نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں راستہ دکھایا۔ تمہارا تہجد تک آنا بھی ایک معجزہ ہے۔ جو دعا تمہیں تہجد تک لے آئی ہے وہ بھی ایک معجزہ ہے، اور پتہ ہے تہجد میں جو تم مانگو گے وہ بھی اللہ معجزے کی صورت میں سنے گا اور تم حیران رہ جاؤ گے۔ اللہ کسی بھی وقت معجزے بھیج سکتا ہے۔ مایوس وہ ہوتے ہیں جن کو رب پہ یقین نہیں ہوتا، مایوس وہ ہوتا ہے جن کا ایمان کمزور ہوتا ہے، مایوس وہ ہوتے ہیں جو ڈر جاتے ہیں دنیا سے۔ سنو، تم ایسے لوگوں میں شامل نہ ہونا۔ ہمیشہ اس بات کو یاد رکھنا، تمہاری مصیبتوں سے تمہارا رب بہت بڑا ہے۔